मरीज है वो ऑपरेशन का मुतहम्मिल है, उसे ऑपरेशन थिएटर में लेके आए फिर वो काम चलेगा। नहीं सर, मैं नहीं, आप जो बात समझ रहे हैं ना, मतलब आप ही की बात, आप ही का बंदा काट रहा है। आप कह रहे हैं कि यूनियन काउंसिल सुलह करवा रही है, जी। जबकि आपके साथ वाला बंदा कह रहा है वो तो सिर्फ रजिस्ट्रेशन के लिए भिजवाया है। सर मैं जुम्मेदार आदमी हूं। आप आके बात कर लेना। बेहतर बात यह है कि आप लिख के सवाल करें, ऐसे गलत फैसला हम दे देंगे। ठीक है सर, मैं लेके सवाल करता हूँ। जी, लिख के सवाल करें, लिख के आ जाए, फिर जवाब देंगे। हाँ ठीक है सर, अस्सलाम वालेकुम। ठीक है जी। इसमें मौलाना होता क्या है कि एक आदमी गलत बयानी से हमसे कोई फतवा ले लेता है, फिर वो 100 जगह पे जाके बताता है कि जी मुझे तो मौलाना ने बता दिया। ऐसा नहीं है, तलाक वाले सारे जो जी ठीक है, क्या करें ये घर। अस्सलाम वालेकुम। अरफा का रोजे का मतलब पूछना चाहना है, अरफा रोजा नामी जो हज पाकिस्तान के मुताबिक रखना है, सऊदी अरब के मुताबिक रखना है? जी, अरफा के रोजे के बारे में भाई पूछ रहे हैं कि मैं जो रोजा रखूंगा 9 ज़िलहज का, वो सऊदी अरब की 9 ज़िलहज अपने पेश नजर रखूंगा या अपने मुल्क? मेरे भाई आप बैठे हुए हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान में जो चांद जिससे नजर आया और उसके मुताबिक चल रही है तारीख, उसके मुताबिक आप 9 तारीख जब होगी ना, अतवार का दिन, उस दिन रोजा रखेंगे। आप सऊदिया को नहीं देखेंगे कि वहाँ क्या हो रहा, क्या नहीं, पाकिस्तान को देखें। लेकिन अभी मेरा राब्ता हुआ है हाफिज सईद के साहब के एक आदमी से, उन्होंने कहा कि सऊदी अरब के मुताबिक रखना है। किसने कहा? हाफिज सईद साहब का एक मुफ्ती है, मुफ्ती मोहम्मद यूसुफ साहब, उन्होंने मुझे कहा सऊदी अरब के मुताबिक रखना है। हाँ, उन्हें कहना था ना कि फिर ईद भी उसके मुताबिक गलती थोड़ी भी ठीक है। मैं सच्चे पांच पे कहते सऊदी अरब के मुताबिक रखेंगे, पाकिस्तान के मुताबिक रखा, तो फिर रोजे भी उनके हिसाब से रखेंगे। हाँ, ये भी गल ठीक है। बस आपको बता दिया कि पाकिस्तान में रहते हुए पाकिस्तान की बात किया करें, बाहर का ना देखा करें। लफ्ज नहीं आएगा जो हज वाले दिन रोजा रखो। अच्छा भाई, ऐसा है कि फिर आप सऊदी अरब के मुताबिक अब तक तो आप असर भी इसमें फर्क होता है। एक तो नामी जो हज की ठीक है पाकिस्तान में बदल गई, लेकिन जो हज होता है क्या उस दिन को अरफा कहते हैं कि यहाँ के नामी जो हज नामी को अरफा कहते हैं? अच्छा चलिए, आपकी बात सुन लिया, बोलना नहीं है। हाँ जी ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर सऊदी अरब ही कोई आपने पेश इमाम बनाना है तो अब आप असर पढ़ चुके हैं? हाँ, असर पढ़ चुके हैं। सऊदी अरब में असर नहीं हुई अभी। अच्छा ठीक है, इसी तरीके से जब मैंने कहा था कि मैंने भाई कहा था कि आप बोलेंगे नहीं। अच्छा ठीक है। अगर सऊदी अरब को आप रोजे के लिए मेयार बनाते हैं तो ईद के लिए भी मेयार बनाएंगे, अरफा के लिए भी मेयार बनाएंगे। मौलाना ने जो बात बताई है कि 9 ज़िलहज का हुक्म है, आप हज को छोड़ें। जिस दिन आपका 9 ज़िलहज होगा आप उस दिन का रोजा रखें, और जब 10 ज़िलहज होगा आप कुर्बानी करें। ठीक है, ठीक है जी। यहाँ तो फिर कुर्बानी भी आप उनके हिसाब से एक दिन पहले कर लें। अगर हम पहले कर लेते हैं तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि कुर्बानी नहीं सदका है। ठीक है, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। क्या करते हैं, शुक्र बना रहे। चले मौलाना सवाल ये है कि इस वक्त चूंकि मुल्क के अंदर क्या देखें, ठीक, नमाज उनके साथ पढ़ेंगे, क्या करें? नहीं तो फिर कुर्बानी भी एक दिन पहले कर लेना। मियां ताहिर रुकना चाहिए, क्योंकि मैंने कई अच्छे बड़े आलमों से सुना ना कि कहीं हदीस में नहीं आता कि कॉल लेते अरफा होता। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मेरा मौलाना साहब से सवाल है कि मेरे मियाँ का रवैया मेरे साथ ठीक नहीं है, हर वक्त गाली गलौज करते रहते हैं और गलत औरतों के पास जाते हैं। मुझे वो फिर आपके लिए बहन ये है कि आप जुमेरात के दिन इसी नंबर पर कॉल करें, सुबह 11 बजे से लेकर शाम 3 बजे तक इसी नंबर पर कॉल कर लें। मौलाना फिर आपको कोई ना कोई पढ़ने के लिए या अमल बता देंगे, फिर उस पर अमल कीजिए जुमेरात के दिन। अच्छा जी, बारक इंशाअल्लाह मेरी बयान बताएं। जी मौलाना, अरफा के बारे में जो अच्छे बड़े उलमा ने छोड़ा है ना कि कहीं नहीं आता कि अरफे का दिन 9 ज़िलहज है, इसलिए अगर वो बाद में है तो हमारा पहला भी हो जाए तो वो बस ईद वो रख लेना उनके साथ ही, क्योंकि 9 की तसरी कहीं। अब पूछे इनसे, अगर 9 की तसरी नहीं तो वहां के लिए भी नहीं, आप फिर उनको कह दें कि 6 को अरफे का दिन मना लिया करें, 7 को मना लिया करें। जब 9 लिखा ही नहीं मिलता तो वहां के लिए लिखा मिलता कुछ नहीं, बर्बाद करना चाहते हैं दीन को। सारी चीजें लिखी होती, पता है कि जब ज़िलहज की 9 होती है, उम्मत का तवातुर है, उम्मत का इजमा है, इसलिए लफ्ज ढूंढते हैं। फिर उनको भी कहें कि 9 के क्यों पाबंद हो, 8-7 को ही कर लिया करें वो कभी। अस्सलाम वालेकुम। बर्बाद करना चाहते हैं लोग। वालेकुम सलाम। जी भाई, ये फतावा ऑनलाइन जी फतावा ऑनलाइन, ये सवाल पूछना चाहिए। ये पूछिए भाई, पूछिए। ये हुकूमत की तरफ से जो निस्वा बिल पास हुआ है, जी जी, तो इसके खिलाफ ये दीनी तबके की तरफ से मुजाहमत हो रही है। हाँ हाँ, और मुल्क में एक शोर मचा हुआ है। जी जी, ये क्या है और इसमें ऐसी कौन सी बात है जो दीनी तबके को हजम नहीं हो रही? हाँ, बहुत अच्छी बात आपने कही है। हाँ जी, ठीक है। आपको ये भी नहीं पता कि हिस्बा बिल के खिलाफ लोग हैं या तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ निस्वां बिल के खिलाफ? आप कह रहे हैं हिस्बा बिल पास हुआ, उसके हिस्बा बिल के खिलाफ कौन है?
آپ سوال کرتے حقوق نسواں کے بارے میں کیا؟ حقوق نسواں اب کر رہے ہیں، حسبہ بل کا حسبہ بل پاس کر دیا. حسبہ بل تو جانتے ہیں کہ صدارت اسمبلی نے پاس کیا، وہ تو نیک کام ہے. نہیں یہ تحفظ حقوق نسواں بل. ہاں ایسا کہنا تھا نا، آپ کو ہوش آئی نا کہ سوال کرنا تھا. بھائی کا لہجہ تھوڑا سا سخت تھا، وہ کہہ رہے ہیں کہ کون سی ایسی بات ہے جو ان کو ہضم نہیں ہو رہا. ہاں وہ بات اس سے ہی پتا چلتا نا کہ سوال نہیں کر رہا ہے، علماء کو بدنام کرنا تھا. کیا جواب دیں کہ کون سی بات ہضم ہے؟ اگر آپ واقعی سمجھنا چاہتے ہیں تو آ جائیں کسی وقت مسجد میں، بتا دیں گے کہ سارا دین برباد کر دیا، اور آپ پوچھتے ہیں کون سی بات ہضم نہیں ہوتی. اچھا، اس سلسلے میں کوئی علماء کی طرف سے تحریری موقف آیا سامنے؟ صاحب نے لکھ دیا، ایک عالم بھی نہیں ملا ان کو جو گیا گزرا بھی ہوتا اور کہتا یہ ٹھیک ہے. سب کے علماء نے دعائی دی کہ قرآن کے خلاف. ہمارے ادارے میں مفتی تقی عثمانی صاحب کا اس کے بارے میں ایک پورا رسالہ جو ہے وہ ہمارے ادارے کے اندر موجود ہے، پڑھنے کے لیے مل سکتا ہے. روایت حلال کمیٹی کے جو چیئرمین بنائے ہوئے ہیں وہ بھی مفتی منیب الرحمان کئی قسطوں میں رکھ چکے ہیں کہ ظالموں کو قرآن سنت کے خلاف بھی فیصلے کرتا. اچھا، اور پتہ چل جائے گا آپ کو کون سی چیز حل نہیں. آنے دینا یہ نیا سال شروع ہو رہا، پتہ چل گیا ہوگا آپ کو کہ ہوٹلوں میں کیا ہو رہا، آپ سے بکنگ ہو رہی اور لڑکیاں لڑکے مل نہیں رہے کہ کیا ان کے ساتھ جنا کرے گا اور شراب پیے گا. پولیس بیچاری تماشا دیکھی، آ جائے گا سارا پردہ اٹھنے کی منتظر رہنے کا. کدھر لے جا رہے ہیں ملک کو؟ اب بھی پوچھنے ہیں کون سی چیز ہضم نہیں ہوتی. علانیہ لڑکے کہہ رہے ہیں کہ بہت موجیں لگ گئی، اب کوئی ہمیں نہیں پوچھے گا، جس کو جی چاہے گا پکڑ لیں گے، پولیس کچھ نہیں کر سکتی. برباد کر دیا سارا، اور آپ گھر بیٹھے کہہ رہے ہیں ہضم نہیں ہو رہی، اور نام بھی نہیں پتا آپ کو کہ کون سا بل ہے. چلیں اس بل کے لیے آ جائیں اگر سمجھا. اس بل کے حوالے سے ایک چھوٹی سی بات آپ کو بتاتے چلیں. خدا نہ خواستہ اگر کسی لڑکی کے ساتھ ریپ ہوتا ہے نا، اس کے لیے قانون اب یہ بنا دیا کہ جب تک وہ خود 4 گواہ نہیں لے کر آئے گی کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے، کیس رجسٹرڈ نہیں ہوگا. روئی پولیس کے پاس نہیں، سیشن جج کے پاس. آپ اندازہ کریں کہ یہ حقوق نسواں بل نہیں ہے بلکہ حقوق مرداں بل ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ ایک عورت جس کے ساتھ سرے عام بدماشی ہوئی ہو، وہ بیچاری 4 گواہ لائے گی تو پھر اس کا کیس رجسٹرڈ ہوگا. وہ بھی جج صاحب مطمئن ہوں گے، ورنہ رشوت لے کر کہہ دیں گے میں نہیں مطمئن، جاؤ کام کرو. یہ تو اگلے آنے والے دنوں کے اندر عورتوں کے لیے جو پریشانیاں ہوں گی اس کے بارے میں آپ سوچیں. نسوان کا تو برباد. چلیں بہت شکریہ. اچھا یہ ایک اور یہ مولانا قربانی کے متعلق ہمارے پاس اور سوال جی مولانا عرفہ کی بات تو آپ نے بتا دی کہ عرفہ سے مراد جو علماء کرام کہتے ہیں کہ کوئی خاص دن نہیں ہے تو پھر وہ 9 ذی الحج سارا کام ہی ختم ہو جائے گا. بے شک پہلی کو پھر عرفہ میں چلے جا کر 9 کا نام تو وہاں نہیں لکھا. کوئی اجماع بھی چیز ہوتی، امت کا تواتر ہوتا، پتہ ہوتا ساری امت کو کون سا دن. اب جمعے کے دن کا کوئی جھگڑا کر لے کہ وہ کوئی پتہ نہیں ہفتے سے پہلے کے اتوار کے بعد ہے، کر سکتا کہ نام رکھ لو سوموار کا جمعہ. تواتر عملی ہے کہ امت ساری جانتی آ رہی کہ یہ جمعہ اور یہ وہ جمعہ. جی مولانا ان باتوں میں کوئی جھگڑا شروع کیا جا سکتا. چونکہ قربانی کے بارے میں ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ اس کے خلاف ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ کام کال لیتے ہیں. مولانا پہلے جی السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے جناب؟ جی الحمدللہ امین شاہ صاحب ٹھیک ہیں آپ؟ شکر ہے اللہ جی المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا خیرا. جی جی یہ فیض مبارک میں جو ہے المال والبنون پہلا حصہ جو ہے وہ اس میں دنیا کی مال اور بیٹوں کی محبت کے بارے میں کہا گیا ہے. تو یہ اس کے بعد یہ وہ کہا کہ وہ کہ آخرت کی جو نیکیاں ہیں، آخرت کا جو ثواب ہے وہ تو نہ ختم ہونے والا ہے. اس میں یہ جو کنٹراڈکٹری باتیں نہیں ہیں مولانا صاحب سب کچھ تو نہیں. کیا کنٹراڈکٹری باتیں ہیں امین صاحب؟ ایک طرف تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ مال جو ہیں اور بیٹے جو ہیں یہ تو دنیا کی رونق ہے. جو ان کی محبت میں غرق ہو کر دین کو برباد کر دیتے ہیں، رشوتیں لاتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں کہ اولاد کو عائش کرانے ہیں اور یہ مال اکٹھا کرنا، وہ آخرت برباد ہی کر رہے ہیں. اچھا یہ سارے بیٹوں اور مالوں کی بات نہیں. مال کو اور بیٹوں کو جگہ جگہ قرآن اللہ کی نعمت بھی کہتا، خیر کہتا. مقصد تو استعمال کا